अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान सर्दी गर्मी तो चलती रहती है, लेकिन आज पार्लियामेंट के अंदर हुकूमत और अपोजिशन दोनों शीर शक्कर नजर आए। अपोजिशन और हुकूमत ने एक इंटरेस्टिंग मुआहदा आज किया है, एग्रीमेंट किया है। गुज़श्ता रोज़ भी मुज़ाकरात हुए थे और आज भी मुज़ाकरात हुए, यानी जुम्मे के रोज़ सुबह को 10 बजे 10:30 बजे ये एग्रीमेंट हुआ। डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली कासिम सूरी के खिलाफ जो अपोजिशन जमातों ने तहरीक अदम एतमाद जमा कराई थी, ख्वाजा आसिफ ने जमा कराई थी, वो अपोजिशन ने आज वापस लेने का ऐलान कर दिया है और वापस ले ली है, समझ लें। हुकूमत ने, मैंने एक वीडियो अपलोड की थी गुज़श्ता रोज़ और उसमें यह बताया था कि कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट ने ये जो तहरीक अदम एतमाद है इस पर एतराज़ लगाकर अपोजिशन को वापस भिजवा दी है। और एतराज़ ये लगाया था कि अपोजिशन ने तहरीक अदम एतमाद में ये लिखा है कि कासिम सूरी ने, डिप्टी स्पीकर ने रूल्स की वायलेशन की है, खिलाफ वर्जी की है। तो अपोजिशन से ये सवाल किया गया था कि आपने ये मेंशन नहीं किया कि कौन से रूल्स की डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी ने खिलाफ वर्जी की है। पहले ये एतराज़ जो हमारा है, यानी जो आप लोगों ने कहा है कि रूल्स की खिलाफ वर्जी की है, तो वो मेंशन करें, उसके बाद तारीख अदम एतमाद दोबारा जमा कराएं। ये अपोजिशन को वापस तो भेज दी गई थी, लेकिन अपोजिशन के हुकूमत के साथ मुज़ाकरात भी चल रहे थे। एक्चुअली हुकूमत नहीं चाहती थी कि डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग हो, क्योंकि अगर वोटिंग होती तो यकीनन 100, 150, 200 जितने भी वोट जो हैं, 200 तो नहीं पड़ते, लेकिन 100, 125 वोट अपोजिशन को जो पड़ते, 155 वोट है मेरा ख्याल है अपोजिशन के, जो मैंने कैलकुलेशन की है। 155 वोट में से 150 वोट भी अगर कासिम सूरी के खिलाफ जाते हैं तो कासिम सूरी की डिप्टी स्पीकर की शख्सियत या उनका ओहदा या मनसब जो है वो मुतनाज़ा ज़रूर बनता, और यानी 150 लोग उन पर एतमाद खो चुके, एतमाद अदम एतमाद कर चुके होते। तो ये बड़ी यानी हुकूमत के लिए बड़ी शर्मिंदगी की बात होती। तो हुकूमत ने ये तय किया कि अपोजिशन को किसी तरह भी तहरीक अदम एतमाद वापस कराई जाए, क्योंकि हुकूमत को ये तो बज़ाहिर तो खौफ नज़र नहीं आ रहा था कि कोई हुकूमत को शिकस्त हो सकती है या अपोजिशन कोई डिप्टी स्पीकर को हटाने में कामयाब हो सकती है। जब सेनेट में अपोजिशन नहीं कामयाब हो सकी, जहां पर अक्सरियत थी चेयरमैन सेनेट के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद में, तो कौमी असम्बली में अक्सरियत भी नहीं है, तो कैसे कामयाब हो सकती थी। दूसरा, अगर कामयाब होती भी तो यकीनन सब जानते हैं कि मुक़्तदर कुव्वतों की मर्जी के बगैर तो वो कामयाब हो नहीं सकती थी। सेनेट में यही नज़र आया और इल्ज़ामात भी यही अपोजिशन ने लगाए कि खुफिया कुव्वतों ने ये काम कर दिखाया। तो ये यकीनन कासिम सूरी के ख़िलाफ़ भी अगर तहरीक अदम एतमाद कामयाब होगी या उनको हटाया जाएगा तो बड़ों ने फैसला करना है, ऐसे तो अपोजिशन नहीं हटा सकती थी। तो हुकूमत को बज़ाहिर कोई खौफ नहीं था, लेकिन हुकूमत स्पीकर या डिप्टी स्पीकर दोनों के जो मनसब है, ओहदा है, उनको मुतनाज़ा बनाना नहीं चाह रही थी। इसलिए अपोजिशन के साथ हुकूमत ने फिर राब्ता किया और अपोजिशन को रिक्वेस्ट की कि आप ये तहरीक अदम एतमाद कासिम सूरी के ख़िलाफ़ वापस ले। तो अपोजिशन ने फिर शर्त रखी हुकूमत के साथ कि चले हम तहरीक अदम एतमाद वापस ले लेते हैं, लेकिन जो हुकूमत ने 7 नवंबर को 11 आर्डिनेंस और बिल जो मंजूर कराए थे रूल्स को वायोलेट करके, वो हुकूमत वापस ले, तो हम तहरीक अदम एतमाद वापस लेने के लिए तैयार हैं। गुज़श्ता रोज़ यानी जुमेरात की शाम को भी स्पीकर असद के सर के चैम्बर में मुज़ाकरात हुए हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान। फिर जुम्मे की सुबह भी मुज़ाकरात हुए, जिसमें पीपल्स पार्टी की तरफ से राजा परवेज़ अशरफ और नवीद कमर, शाजिया मरी थे। नून लीग की तरफ से हसन इकबाल और सरदार अयाज सादिक, राना तनवीर, हसन इकबाल नहीं, सॉरी, ख्वाजा आसिफ, सरदार अयाज सादिक और राना तनवीर, इन्होंने शिरकत की। हुकूमत की तरफ से स्पीकर कौमी असम्बली तो मौजूद थे ही, लेकिन उनके साथ जो वज़ीर पार्लिमानी उमूर हैं आज़म सवाती और वज़ीर ममलिकत बराए पार्लिमानी उमूर अली मोहम्मद ख़ान और परवेज़ खट्टक,
انہوں نے شرکت کی، مذاکرات ہوئے اور اس میں یہ طے ہوا، حکومت نے مان لیا، حکومت نے ریئلائز کیا اس بات کو کہ جو 7 نومبر کو 11 آرڈیننس جس طرح منظور کرائے گئے تھے وہ واقعی رولز کے خلاف کارروائی ہوئی تھی، اور حکومت نے یہ تسلیم کیا، اور اس کے بعد حکومت نے یہ فیصلہ کیا کہ ٹھیک ہے ہم یہ واپس لے لیتے ہیں، اور جو پاس کرائے گئے ہیں قومی اسمبلی سے، یعنی 9 آرڈیننس ہیں، 2 بل ہیں۔ آرڈیننس کو 9 جو آرڈیننس ہیں ان کو بل میں کنورٹ کر کے منظور کرا لیا گیا، اور ان میں سے 3 جو آرڈیننس ہیں ان کی مدت میں توسیع کی گئی 120 دن کی۔ رولز اس طرح وائلیٹ کیے گئے کہ طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ کوئی بھی آرڈیننس یا بل، ترمیمی بل جب قومی اسمبلی میں یا کسی بھی ایوان میں پیش کیا جاتا ہے تو وہ ڈسکشن کے لیے متعلقہ قائمہ کمیٹی کو بھیجا جاتا ہے، یا ایوان کے اندر ہی ڈسکشن کرائی جاتی ہے، اوپن ڈیبیٹ کرائی جاتی ہے، اور اپوزیشن اس میں اپنا انپٹ دیتی ہے، اس کے بعد منظوری لی جاتی ہے، چاہے اس میں اپوزیشن مخالفت ہی کیوں نہ کرے، اکثریتی رائے سے بھی منظور ہو جاتا ہے، ضروری نہیں ہے کہ اتفاق رائے سے منظور ہو۔ لیکن 7 نومبر کو جو کارروائی ہوئی اس میں قاسم سوری صاحب جو ہے ڈپٹی اسپیکر، انہوں نے اپوزیشن کی ایک نہ سنی، اور اس میں یہی طریقہ کیا گیا کہ آرڈیننس اور بل پیش کرتے گئے اور منظوری لیتے گئے، پیش کرتے گئے منظوری لیتے گئے، یعنی نہ اپوزیشن کو بحث کرنے کا موقع دیا، نہ رائے دینے کا موقع دیا، اور نہ ہی متعلقہ قائمہ کمیٹیز کو بھیجا گیا، اسی وقت ہی پیش کر کے اسی وقت ہی منظور کرا دیے حکومت نے، یعنی اپنی مرضی کی رولز کی کو وائلیٹ کر کے۔ اب ڈپٹی اسپیکر نے ایک نہ سنی اپوزیشن نے کی، تو اپوزیشن نے پھر ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد رولز کو وائلیٹ کرنے کے الزام کے تحت جو ہے وہ جمع کرا دی تھی۔ حکومت نے پھر اپوزیشن کو یہ منت سماجت کی کہ یہ واپس لے، تو اپوزیشن نے اپنا مطالبہ منوا لیا حکومت کو، اور کہ حکومت جو آرڈیننسز پاس کیے گئے تھے رولز کے خلاف وہ حکومت وڈرا کرے گی۔ اب جب وڈرا کرے گی تو یہ دوبارہ ایوان میں پیش ہوں گے، اور اس پر حکومت نے کمٹمنٹ کی ہے، اپوزیشن کے ساتھ ایگریمنٹ کیا ہے کہ ان پر اوپن ڈیبیٹ کرائی جائے گی، بحث کرائی جائے گی، یا کچھ متعلقہ قائمہ کمیٹیز کو بھیجے جائیں گے، اس کے بعد یہ منظوری لی جائے گی۔ اور اپوزیشن نے بھی حکومت کے ساتھ یہ کمٹمنٹ کی ہے کہ جو پبلک انٹریسٹ میں آرڈیننس یا بل ہوں گے اس میں اپوزیشن حکومت کا ساتھ دے گی، اس کی منظوری میں منظور کرانے میں، اور حکومت کو سپورٹ کرے گی، ریسکیو کرے گی اس میں حکومت کو۔ لیکن جو کچھ جن پر اپوزیشن کو اعتراضات ہیں کچھ آرڈیننسز پر یا بلوں پر، تو ان میں پھر ڈسکشن ہوگی، اس میں کچھ حکومت چیزیں وڈرا کر سکتی ہے، ترمیمیں کر سکتی ہے، کچھ اپوزیشن اپنی شامل کرا سکتی ہے، تو اس طرح۔ اور جو بالکل اپوزیشن جن کے ساتھ ڈس ایگری کر رہی ہے ٹوٹلی، تو اس پر پھر ابھی ڈیسائیڈ نہیں ہوا، لیکن وہ آنے والے سیشن میں ڈیسائیڈ ہوگا۔ فی الحال یہ آج طے کیا گیا اپوزیشن اور حکومت نے، جو ایگریمنٹ پراپر ہوا ہے کہ حکومت آرڈیننس جو منظور کرائے تھے وہ وڈرا کرے گی، اور تمام کے تمام آرڈیننس یعنی 9 آرڈیننس اور 2 بل، 11 یہ بل ہیں جو حکومت وڈرا کرے گی۔ یہ فیصلہ ہو گیا ہے، ایگریمنٹ ہو گیا ہے حکومت اور اپوزیشن کے درمیان، اور اپوزیشن اس کے بدلے جو قاسم سوری کے خلاف، ڈپٹی اسپیکر کے خلاف جو تحریک عدم اعتماد تھی وہ واپس لے لے گی۔ تو یہ اپوزیشن نے آج خود اناؤنس کیا، خواجہ آصف نے اور نوید قمر نے، حکومت کی طرف سے اعظم سواتی، پرویز کھٹک، انہوں نے بھی بات کی، اور اسد عمر نے بھی بات کی، اپوزیشن کا شکریہ ادا کیا۔ خواجہ آصف نے خود کھڑے ہو کر کہا کہ حکومت نے آرڈیننس اور بل جو منظور کرائے تھے غیر قانونی طریقے سے، وہ حکومت نے واپس لینے کا وعدہ کیا ہے، اعلان کیا ہے اور ایگریمنٹ کیا ہے، حکومت واپس لے رہی ہے۔ تو ہم بھی تمام جماعتیں متفقہ طور پر، جو پیپلز پارٹی، نون لیگ یا اپوزیشن کی جو دیگر جماعتیں ہیں، انہوں نے پھر فیصلہ کیا ہے کہ ہم ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری کے خلاف تحریک عدم اعتماد واپس لے لیتے ہیں۔ لیکن ان کا یہ بھی کہنا تھا، خواجہ آصف کا، کہ ہم نے ڈپٹی اسپیکر کے رویے کے خلاف یا اس دن جو کارروائی ہوئی
उसके खिलाफ हमने कम अज़ कम ये तहरीक अदम एतमाद जमा करा कर अपना एहतजाज ज़रूर रिकॉर्ड करा दिया है। उस दिन भी एहतजाज किया गया था 7 नवंबर को। अपोजिशन ने शदीद नारेबाजी भी की, एजेंडे की कापियां फाड़ी, स्पीकर के रोस्ट्रम का घेराव किया, धरना दिया, मुसलसल नारेबाजी की, शोर शराबा हंगामा आराई की, लेकिन उसके बावजूद हुकूमत ने ये आर्डीनेंस और बिल जो है वो मंजूर करा लिए थे अपोजिशन की, बग़ैर डिस्कशन के, बग़ैर राय लिए हुए। तो उस पर हुकूमत ने अब ये एग्रीमेंट कर लिया है अपोजिशन के साथ कि वो विड्रा करेगी। विड्रा इस तरह अभी किए नहीं है, लेकिन विड्रा अगले, अभी तो आज इजलास गैर मुय्यना मुद्दत तक ख़त्म हो गया है, मुलतवी हो गया है। अगला जो सेशन आएगा उसमें फिर हुकूमत विड्रा करेगी। तरीक़ाकार ये होता है विड्रा करने का कि जितने भी आर्डीनेंस और बिल पास किए गए हैं उन एक एक आर्डीनेंस का अलग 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 तहरीक पेश होगी और विड्रा करने की तारीख पेश होगी जो ऐवान से मंजूर कराई जाएगी। और यही तरीका है, आइनी तरीका, जो कानूनी तरीका है किसी भी बिल को विड्रा करने का, क्योंकि अभी कानून साजी मुकम्मल तो इन पर नहीं हुई। हुकूमत ने अभी कौमी असम्बली से मंजूर कराया है तो सेनेट से भी मंजूर होगा, फिर सदर ममलिकत दस्तखत करेंगे, उसके बाद ये कानून बनता है। तो अभी कानून नहीं बने, सिर्फ कौमी असम्बली ने मंजूर कराए हैं और कौमी असम्बली विड्रा भी कर सकती है, ये कौमी असम्बली को अख्तियार हासिल है। तो अपोजिशन और हुकूमत ने ये तय कर लिया है, एग्रीमेंट कर लिया है कि आने वाले सेशन में ये 11 जो बिल है और आर्डीनेंस है वो विड्रा किए जाएंगे, दोबारा पेश किए जाएंगे, बहस करने के बाद ये फिर मंजूर कराए जाएंगे।